बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, एक औरत थी जो हजरत लाल शहबाज कलंदर पर आशिक हो गई और उसने आपको बदकारी की तरफ राग़िब किया तो आपको अल्लाह ताला ने निजात अता फरमाई। वीडियो में आखिर तक हमारे साथ रहिएगा, आपको दरबार शरीफ की ज़ियारत भी कराई देंगी। बस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह ताला अलैह अपने चंद साथियों के हमरा मुल्तान शहर के बाहर पहुंचे तो वहां पर एक जंगल में क़ियाम किया। चूँकि रमज़ान मुबारक का महीना था और सब ने रोज़ा रखा हुआ था, इसलिए यह तय हुआ कि अफ्तारी इसी जगह पर ही की जाएगी। और अफ्तारी में काफ़ी वक्त था, चुनांचे आपका साथियों में से कोई पानी लेने के लिए निकल खड़ा हुआ तो कोई जंगल में लकड़ियाँ इकट्ठी करने के लिए चला गया। थोड़ी सी गंदम थी हजरत लाल शहबाज कलंदर के पास, तो आप उसको पिसवाने की गर्ज से शहर की तरफ चले गए। और इन दिनों में ये रिवाज था कि घरेलू औरतें चंद मुआवजा लेने के बाद वो घर की चक्की में गंदम पीस दिया करते थे। और हजरत लाल शहबाज कलंदर इस मकसद के लिए फिरते फिरते एक घर के करीब पहुंचे जहां पर घर के अंदर एक औरत गंदम पीस रही थी। उस औरत ने हजरत लाल शहबाज कलंदर को देखा तो आपके हुस्न और जमाल की ताब ना ला सकी, आशिक और लिहाजा फरेफ्ता हो गई। हालांकि शादीशुदा थी मगर फिर भी उसकी नीयत में फतूर आ गया। बुरी नीयत से उठी और दरवाजे पर आकर आपसे पूछा कि किस मकसद के लिए खड़े हो। तो आपने गंदम इस औरत के हवाले कर दी। वो औरत गंदम बेचने लगी, पीसने लगी, जो कि उस औरत की नीयत बुरी थी, इसलिए वो गंदम पीसते पीसते ललचाए हुए नजरों से, लालची नजरों से हजरत लाल शहबाज की तरफ देखने लगी। अब वो मुस्कुरा कर अपने आप को आप हजरत लाल शहबाज कलंदर को अपनी तरफ मुतवज्जह करने लगी, यानी हाँ सास कर अपनी तरफ राग़िब करना चाहा उसने बदकारी की तरफ। तो हजरत लाल शहबाज कलंदर ने औरत की तरफ बिल्कुल ही तवज्जो ना की और सर झुकाकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जिक्र करने में मसरूफ हो गए। अब वो शैतान औरत थी तो औरत बदस्तूर ललचाई हुई नजरों से आपकी तरफ देख ही रही थी। उसके जब्त का बंधन टूट रहा था। हजरत लाल शहबाज कलंदर औरत की इस दर्जा बुरी नीयत को देखते हुए उठे और गंदम वहीं पर छोड़कर बदकमाश और बदकिरदार औरत की जानब से चले गए। घर के दरवाजे की तरफ लपके वो औरत चूँकि बदमाश थी और बदकिरदार थी, फौरन समझ गई कि ये दुर्वेश हाथ से निकलने वाले हैं। चुनाचे उसने आगे बढ़कर आपका दामन पकड़ लिया कि किसी न किसी तरीके से इनको फंसाया जाए और ज़बरदस्ती करते हुए आपसे कहने लगी कि अगर तुमने मेरी बात ना मानी तो मैं शोर मचाकर तुम पर इल्ज़ाम लगा दूंगी। हजरत लाल शहबाज कलंदर इस औरत को समझाते हुए कहा कि तुम एक शादीशुदा औरत हो और तुम्हारे लिए अपने खामद के अलावा किसी गैर महरम की तरफ बुरी निगाह से देखना हराम है। मैं रोज़े से हूँ, मुझे तंग ना करो, मुझे गुनाह की तरफ राग़िब ना करो, ना दिलाओ। एक मासूम अज़म के साथ इस औरत से बात कर रहे थे, इसी गुनाह से बचने की तलकीन फरमा रहे थे, इस सिरातुल मुस्तकीम समझा रहे थे, लेकिन उस औरत पर शैतान पूरी तरह गलबा किए हुए थे। वो अपनी शैतानी हवस में खोए हुए थी और उसने जब ये देखा कि आप किसी तरह भी उसके काबू में नहीं आ रहे तो उसने गुस्से में आकर चोर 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 का शोर मचाना शुरू कर दिया। वो शैतान औरत थी तो उसने अपना शैतानी काम दिखाया। औरत का शोर गुल सुनकर इर्द गिर्द के घरों से बहुत से लोग दौड़ते हुए आ गए। एक मजमा सा इकट्ठा हो गया। सब औरत से पूछने लगे खैर तो क्या हुआ। वो बताने लगे कि ये वाकया है। चुनाचे लोग इस औरत की बात सुनकर दोनों को शहर के काजी के पास ले गए। अब वहां पर काजी ने औरत से असल सूरत हाल पूछी कि क्या हुआ था और कैसे चोरी की। हालांकि वो बदमाश रन जो थी उसने एक बड़े बहुत कलंदर पर इल्जाम लगाया, तो उसका नतीजा क्या निकलने वाला सुनिएगा। तो काजी ने औरत से असल सूरत हाल पूछी तो औरत ने वही बात बताई जो महल्लेदारों को बता चुकी थी। अब काजी ने लाल शहबाज कलंदर की तरफ मुतवज्जह हुए और उसने आपकी तरफ देखा तो इस पर एक अजीब तरह का रौब और दबदबा तारी हो गया। उसने महसूस किया कि यह जरूर कोई नेक इंसान है। चेहरे से ही आपकी शराफत टपक रही थी। इसलिए काजी ने बड़े ही मुहावजाना अंदाज में आपसे कहा कि नेक इंसान, तुम पर इस औरत ने बहुत बड़ा इल्जाम आयद किया है, तुम इसके जवाब में क्या कहते हो। आप पूछने लगे ऐसा सूफी जिससे काजी भी पूछ रहा है कि तुम बताओ तेरे हक में क्या फैसला होना चाहिए, इसने तो तुम पर इल्जाम आयद किया है, तो उसका जवाब में क्या कहते हो। और ये इल्जाम ऐसा है तो इसके रद्द में सिवाय गवाह पेश करने की कोई सूरत भी नहीं है। अगर तुम्हारे पास कोई गवाह ना हुआ तो ये केस आप पर आता है, तो कोई सूरत तुम्हारे छुटकारे की नहीं। हजरत लाल शहबाज कलंदर ने बड़ी तसल्ली से जवाब दिया और कहा कि काजी, अयूब और रुकायत से पाक तो सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है और किसी के ऐबों को ज़ाहिर करना कोई अच्छा काम नहीं है। लेकिन अगर आप इस बात पर बाज रहे कि मैं अपनी सफाई में कोई गवाह पेश करूं, तो जो इस वक्त इस औरत का ये शीरखार बच्चा है जो उस वक्त अपने वालिद की गोद में इस वक्त अंगूठे पंगूड़े में पड़ा हुआ यह सब कुछ देख रहा था और वहां पर मौजूद तमाम लोग आपकी ये बात सुनकर हैरत ज़दा हो गए। और काजी भी कहने लगा कि ऐ शख्स,
کیا کبھی کسی شیرخوار بچے نے بھی گفتگو کی ہے؟ تو اس پر حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ تعالی علیہ جلال میں آ گئے اور بولے اے قاضی میں نے بے گناہ ہوں اور اس عورت نے مجھ پر بڑا گھٹیا الزام عائد کیا ہے، اور اس وقت اس کا شیرخوار بچہ پنگوڑے میں لیٹا ہوا تھا، اور جہاں تک اس بچے کے کلام کرنے کی بات ہے تو اس بچے سے وہی کلام کرائے گا جس نے بچپن میں حضرت عیسیٰ سے کلام کروایا تھا۔ آپ بھی تو قلندر تھے نا، قلندر پھر اسی طرح تو کرتے ہیں، دنیا میں صرف 2.5 قلندر ہیں۔ تو قاضی آپ کا یہ جواب سن کر ہکا بکا ہو گیا، تمام حاضرین بھی دم بخود کھڑے ہوئے، ساری کاروائی دیکھ رہے تھے۔ اب قاضی نے بچے کے باپ کو حکم دیا وہ بچہ لے کر اس کا سامنے آئے، چنانچہ بچے کو قاضی کا سامنے حاضر کیا گیا۔ ایسے قاضی نے منگوایا جس طرح یہ اتنا بڑا ولی ہوگا اسے بلوائے گا۔ تو حضرت لال شہباز قلندر نے فرمایا کہ اے بچے جس نے ایام تفلیت میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کلام کرنے کی قوت عطا فرمائی تھی جس کو، تو تم اس خدا وحدہ الا شریک کو حاضر و ناظر جان کر گواہی دو کہ جس وقت میں تمہارے گھر میں موجود تھا تو تم نے اس وقت اپنا انگوٹھا چوستے ہوئے کیا دیکھا تھا اور ہمارے درمیان کیا گفتگو ہوئی۔ دوستو میرا گلا بھی بیٹھ گیا ہے، ابھی تک آپ نے ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو لائک بھی کر دیں۔ تو آپ نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کو وحدہ الا شریک اور حاضر و ناظر جان کر گواہی دو کہ جس وقت میں تمہارے گھر میں موجود تھا تو تم نے اس وقت اپنا انگوٹھا چوستے ہوئے کیا دیکھا اور ہمارے درمیان کیا گفتگو ہوئی۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ اور حضرت لال شہباز قلندر کی کرامت ملاحظہ فرمائیے کہ وہ شیرخوار بچہ اپنے باپ کی گود میں سب سے پہلے بول پڑا اور آواز بلند بولا کہ اس نے کہا جو کچھ یہ شخص کہہ رہا ہے بالکل سچ کہہ رہا ہے، میری ماں جھوٹ بول رہی ہے، اصل خطاوار میری ماں ہے جس نے بری نیت سے ایک شخص کے دامن کو کھینچا تھا۔ بچے کے منہ سے یہ الفاظ سنے تھے کہ وہاں پر موجود تمام لوگوں پر لرزہ طاری ہو گیا، وہ حیرت کے سمندر میں کھو گئے کہ قاضی اس سے بہت متاثر ہوا اور اپنی جگہ سے اٹھا اور لال شہی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ہاتھوں کو بوسہ دیا اور اپنے ساتھ بٹھا لیا مسرت پر، اور اس عورت کی آنکھوں سے اب برائی کی پٹی اتر چکی تھی، وہ اپنے گناہوں سے شرمندہ ہوئی اور اس نے آپ سے معافی مانگی اور ہمیشہ کے لیے توبہ کر لی۔ تو ایک مرتبہ حضرت داؤد طئی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کو ورثہ میں آپ کو 20 دینار ملے تھے، یعنی باپ کی وراثت سے، اور 20 سال سے اپنے اخراجات کی تکمیل کرتے رہے، اور جب بعض بزرگوں نے کہا کہ دینار جمع کر کے رکھنا اسار کے منافی ہے، تو آپ نے فرمایا کہ یہی دینار زندگی بھر کے باعث اطمینانیت ہیں، لیکن قناعت کا یہ عالم ہے کہ روٹی پانی میں بھگو کر کھاتے، اور فرمایا کرتے کہ جتنا وقت لقمہ بنانے میں صرف ہوتا ہے اتنی دیر میں 50 آیتیں قرآن کی پڑھ سکتا ہوں۔ ابو بکر عیاش آپ کے یہاں پہنچے تو دیکھا کہ روٹی کا ایک ٹکڑا ہاتھ میں لیے ہوئے رو رہے تھے، اور جب حضرت عیاش نے وجہ پوچھی تو فرمایا کہ دل تو یہ چاہتا ہے کہ اس کو کھا لوں، لیکن یہ پتہ نہیں کہ رزق کے حلال بھی ہے یا نہیں، حالانکہ کمایا ہوگا خود۔ ایک شخص نے آپ کے یہاں پانی کا گھڑا دھوپ میں رکھا ہوا دیکھ کر عرض کیا کہ اس کو سایہ میں کیوں نہیں رکھا؟ فرمایا کہ جس وقت میں نے یہاں رکھا اس وقت سایہ تھا، لیکن اب دھوپ میں سے اٹھاتے ہوئے ندامت ہوتی ہے کہ محض اپنی راحت کے لیے تضیع اوقات کرتے ہوئے ذکر الہی سے غافل رہوں، یعنی اس کو اٹھاتے وقت جو ٹائم ہوگا اتنا میں ذکر الہی کر لوں تو یہ بہتر ہے۔ دعا اللہ رب العزت ہمارا بیان کرنا قبول کرے اور اللہ تعالیٰ اپنے اولیاء کا صدقہ ہمارے گناہوں کی معافی عطا فرمائے۔ دوستو اگر ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں تو آپ کا بہت بہت شکریہ ہوگا۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔